मैं तेरी हो गई हैं एपिसोड 2 में खुश आमदीद। आफ़ताब मेरी सीढ़ियाँ उतरने में मदद करें प्लीज़ आफ़ताब। आयशा की प्रेगनेंसी का 7वाँ महीना चल रहा था। आफ़ताब मलक ने उसे सीढ़ियाँ चढ़ने और उतरने से सख्ती से मना किया था। पर आज वो ज़िद करके आफ़ताब मलक की मदद से ऊपर गई, क्योंकि ऊपर इनके होने वाले बेबी के कमरे में वो अपनी पसंद से रद्दो-बदल करवाना चाहती थी। कोई जवाब ना पाते हुए इसने खुद से ही नीचे उतरने का सोचा, लेकिन तीसरी सीढ़ी पर कदम रखते ही इनका पाँव फिसला और एक दिलखराश चीख के साथ वो उल्टते हुए सीढ़ियों से नीचे गिरी और गिरते ही बेहोश हो गई। आफ़ताब मलिक जो कि पौधों को पानी दे रहे थे, आयशा की दिलखराश चीख सुनकर इनके हाथ से पाइप छूटा और वो बिजली की तेज़ी के साथ घर के अंदरूनी हिस्से में दाखिल हुए। लेकिन सामने का मंज़र देखकर इनका दिल दहल कर रह गया। तेज़ी से वो आयशा की जानब बढ़े, आहिस्तगी से इन्हें सीधा किया, पर इनका खून में लथपथ वजूद देखकर लगा कि शायद इनके दिल को किसी ने मुट्ठी में लेकर कुचल दिया हो। जुनैद चाचा गाड़ी निकालें। इन्होंने पूरी कुव्वत से ड्राइवर को आवाज़ दी और आयशा को बाहों में भर के दरवाजे की सिमत भागे। आयशा को गाड़ी में डालकर इनका सर अपनी गोद में रखा। अपनी मालिक की ऐसी हालत देखकर जुनैद के भी हाथ-पाँव फूल गए थे। 5 मिनट में गाड़ी अस्पताल के बाहर रुकी। जल्दी से आयशा को फिर उठाकर वो अस्पताल के अंदर दाखिल हुए। डॉक्टर इन्होंने चीख कर डॉक्टर को आवाज़ दी। कुछ लोगों ने मुड़कर इसकी तरफ देखा और वो डॉक्टर जिन्होंने पहचान लिया था कि ये आफ़ताब मलिक हैं, वो दोनों आफ़ताब मलिक की तरफ बढ़े। डॉक्टर देखें मेरी बीवी सीढ़ियों से नीचे गिर गई है। ये प्रेग्नेंट है, कुछ करें प्लीज़। मेरी बीवी और बच्चे को बचा लें। बच्चों की तरह इल्तिजा करता आफ्ताब मलिक सबको काबिले रहम लगा। हाँ ठीक है, आप जल्दी इन्हें स्ट्रेचर पर लटा दें। हाँ हाँ, इन्होंने जल्दी से आयशा को स्ट्रेचर पर लटाया। इन्हें जल्दी से इमरजेंसी वार्ड में शिफ्ट करें। तो डॉक्टर नबीला को मेरे केबिन में भेज दें। जल्दी करें और डॉक्टर फ़हद आप जल्दी से ऑपरेशन की तैयारी करवाएँ। डॉक्टर सबको इनके काम सौंप कर जा चुका था। आयशा को 2 वार्ड बॉय इमरजेंसी वार्ड में ले गए थे। पर आफ़ताब मलिक की दुनिया जैसे वहीं रुक गई थी। साँस अटक के आने लगे। दिल कोई बहुत बड़ी अनहोनी होने का पता दे रहा था। जबकि वो दिल की आवाज़ ना सुनते हुए आँखें बंद करके सिर्फ़ खुदा को पुकारने लगा। अपने ऑफ़िस में बैठकर सीट की पुश्त पर सर गिराए आँखें मूंदे वो कल रात के वाक़े को याद करने लगा। कितना सुकून मिला था उसे इस उसके करीब जाके, उसे महसूस करके और उसका मुज़ाहमत करना और जब कुछ ना बन पड़ा तो धमकी देना। ये सब सोचते हुए उसके लबों को अपने आप मुस्कुराहट ने छुआ और तभी उसके कानों में वो जुमला गूंजा, माँ सही कहती है तुम हो ही घटिया। एक ही पल में इसकी आंखें खून से नहा गई। रीना मलक ये तुमने बिल्कुल अच्छा नहीं किया, मेरी जान के दिल में मेरे खिलाफ नफरत भर दी, ये जानते हुए भी इसका अंजाम कितना बुरा हो सकता है। और दूसरा तुमने उसका रिश्ता अपने जैसे घटिया इंसान से जोड़ने की कोशिश की। गुनाह तो तुमने पहले भी बहुत किए, पर अब तुमने चाचू की आखिरी निशानी मेरी मोहब्बत को मुझसे दूर करने की कोशिश की है। और इस घटिया इंसान से रिश्ता जोड़कर तुमने मेरी इज़्ज़त पर वार किया, मेरी गैरत को ललकारा। मेरे गुस्से को हवा देकर तुमने अपने बुरे वक़्त को दावत दी है। अब तुम्हें तुम्हारे अंजाम तक पहुँचाना मेरे लिए और भी ज़रूरी हो गया है। कल रात कनाडा से आकर अपनी जान को तो एक झटका दे ही आया हूँ। सोच रहा हूँ आज उसके सारे जुमला हकूक़ अपने नाम लिखवा कर अपनी 14 साला मेहनत पर पानी फेर दूँ। और मैं अच्छे से जानता हूँ ये सिर्फ़ आपके लिए एक झटका नहीं होगा। ये आपके गंदे प्लान के समंदर में सुनामी जैसा काम करेगा। तुम्हें भी तो पता चले अस्वद मलक वापस आ गया है, या यूँ कहना ज़्यादा मुनासिब होगा, तुम्हारा बुरा वक़्त नज़दीक आ गया है। वो खुद से ही बातें करते हुए अपने प्लान को तरतीब देने लगा। हेलो हैंडसम, वो अभी अपने प्लान को हकीकत का रूप देने के लिए किसी को फ़ोन करके हटा ही था कि नीलम चुस्त जीन्स और तंग शर्ट पहने जो कि इसके जिस्म के हर हिस्से को छुपाने में नाकाम हो रही थी, इसके ऑफिस में दाखिल हुई। असवद ने एक सरसरी नज़र इस पर डालकर अपनी नज़रों के ज़ाविया बदला। इसके हिसाब से लड़की को ऐसे कपड़े नहीं पहनने चाहिए जो कि इनके जिस्म को छुपा ना सकें। एक औरत हीरे की इमारत छुपा कर रखने वाली चीज़ होती है। अगर वो अय्याम भी हो तो सिर्फ़ अपने महरम रिश्तों के सामने। नीलम ने उसका नज़रें फेरना शिद्दत से महसूस किया। आखिर वो इस पर अपना दिल जो हार बैठी थी।
اسود ملک کو پانا اس کی ضد بھی تھی اور جنون بھی۔ کیا ہوا؟ ایسے نظریں کیوں پھیر لی مجھے دیکھ کر؟ یا تمہیں میرا آنا اچھا نہیں لگا؟ نہیں نہیں، ایسی بات نہیں، بولو کیا کام ہے؟ تمہیں اس نے مصروف سے انداز میں کہا۔ میرے سارے کام تو اب تم سے شروع ہو کر تم پر ہی ختم ہو جاتے ہیں۔ جانے من نیلم نے دونوں ہاتھ اس کے چہرے کے ارد گرد رکھتے ہوئے تھوڑا جھک کر کہا۔ اسود نے غصے سے اس کی طرف دیکھا، لیکن اس کے کھلے گلے پر نظر پڑتے ہی ایک بار پھر نظروں کا زاویہ بدلا۔ مس نیلم، آپ مجھ سے دور ہو کر بات کریں، اس نے دبے دبے غصے سے کہا۔ نہیں اسود، اب میں تم سے اور دور نہیں ہو سکتی۔ آگے ہی تم 4 سال تک مجھ سے دور رہے ہو، اب اور نہیں۔ اب ہمارے بیچ میں سب دوریاں ختم ہو جانی چاہیے۔ مخمور لہجے میں کہتے ہوئے وہ اس کے لبوں پر جھکی، لیکن اس سے پہلے اسود نے اسے کندھوں سے پکڑ کر دور کر دیا تھا، جس سے وہ 3 4 فٹ دور ہو گئی اور گرتے گرتے بچی۔ وہ غصے سے پھنکارتے ہوئے وہ دوبارہ اس کے قریب آئی۔ تم نے مجھے خود سے دور کرنے کی ہمت کیسے کی؟ اپنی حد میں رہو۔ مس نیلم فاروقی، تم یہاں ہو تو صرف اپنے باپ کی وجہ سے۔ میں تمہاری عزت کرتا ہوں کیونکہ تم میرے پاپا کے دوست اور بزنس مین پارٹنرز کی بیٹی ہو، ورنہ تم جیسی لڑکیوں کو اسود ملک دیکھنا بھی اپنی آنکھوں کا گناہ سمجھتا ہے۔ اس کے حلیے پر ایک تنقیدی نظریں ڈال کر اس نے نیلم کو اس کے نازیبا حلیے کی طرف متوجہ کروایا۔ مجھ جیسی لڑکی سے کیا مراد ہے تمہاری؟ تمہیں میرے کپڑوں سے پرابلم ہے؟ اوکے فائن، تم بتاؤ میں کیسے کپڑے پہنوں؟ اس نے بات کو آسانی سے ختم کرتے ہوئے کہا۔ بات صرف کپڑوں کی نہیں مس نیلم فاروقی، بات ہے شرم کی، حیا کی۔ کیا آپ کو اندازہ ہے کہ آپ ایک نامحرم کے پاس اس حلیے میں کیا حرکات کر رہی ہیں؟ تو تم بتاؤ تمہیں کیسی لڑکیاں پسند ہیں؟ میں ویسی بن جاتی ہوں اور شادی کے بعد میں خود کو تمہاری پسند میں ڈال لوں گی، ویسی بن جاؤں گی جیسی تم پسند کرتے ہو۔ ایک منٹ، کس نے کہہ دیا کہ میں تم سے شادی کروں گا؟ اسود نے اس کی بات کو بیچ میں ہی کاٹتے ہوئے کہا۔ کیونکہ میں تم سے محبت کرتی ہوں اور تمہیں مجھ سے ہے۔ شادی کرنی پڑے گی اور مجھ سے ہی محبت کرنی ہوگی کیونکہ تم صرف اور صرف میرے ہو، اور جو چیز میری ہوتی ہے میں اسے کسی کو ہاتھ نہیں لگانے دیتی۔ اگر میری چیز کو کوئی مجھ سے چھیننے کی کوشش کرے میں اس کی ہستی تباہ کر دوں گی، اور اگر وہ چیز مجھ سے دور جانے کی کوشش بھی کرے تو میں اسے ایسا توڑ پھوڑوں گی کہ وہ کسی کے قابل نہیں رہے گی۔ جنونی انداز میں کہتی اسے وہ کوئی ذہنی مریضہ لگی۔ پہلی بات یہ ہے کہ نہ تو میں کوئی چیز اور نہ ہی تمہارا کوئی خریدا غلام ہوں۔ میرا دل جو کہے گا میں وہی کروں گا۔ میں تم سے شادی کروں گا نا، میں نے ایسا کبھی وعدہ کیا ہے تم سے؟ اور مجھے نہیں یاد آتا کہ میں نے کبھی تمہارے ساتھ ایسا کوئی برتاؤ کیا ہو یا ایسا کوئی اشارہ ہو جس سے تم کو لگا ہو کہ شاید میں تم سے شادی وادی میں انٹرسٹڈ ہوں۔ سوری مس نیلم فاروقی، مجھے آپ سے شادی کرنے میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے۔ یہ صرف آپ کے اپنے دماغ کا فطور ہے۔ اسے آپ جتنی جلدی اپنے دماغ سے نکال دیں گی آپ کے لیے اتنا ہی اچھا ہوگا، نہیں تو آگے جا کر آپ کو ہی تکلیف کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اب آپ میرے آفس سے جا سکتی ہیں۔ اس کا ہاتھ پکڑ کر آفس سے باہر نکالتے ہی اس نے دروازہ فنگر پرنٹ سے لاک اور دوبارہ اپنی چیئر پر بیٹھ گیا۔ دوستو، کیسی لگی آج کی ایپیسوڈ 2؟ اگلی ایپیسوڈ دیکھنے کے لیے ویڈیو کو لائک کر لیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ نے کے بعد